करंथियों के नाम पौलुस का पहला ख़त और उसका 13वां बाब है, और हम जो है वो 20 जो पॉजिटिव थिंग्स हैं उनमें से आज पहली चीज़ जिसको अडॉप्ट करना है ताकि हमारा जो लाइफस्टाइल है वो बेहतर हो, खुदा के कलाम के अकॉर्डिंग हो, ताकि खुदा हमें पसंद करे, क्योंकि कलाम में लिखा है जो रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। तो रूह की हदायत से चलने के लिए ये चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ जिसको आज हम सीखेंगे, करंथियों के नाम पौलुस का पहला ख़त और उसका 13वां बाब और उसकी पहली 3 आयत आप तलावत करें, फिर इसके बारे में हम सीखते हैं। अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की ज़ुबानी बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल या झंझलाती झांझ हूं। और अगर मुझे नबूवत मिले और सब भेदों कुल इल्म की वाकफियत हो और मेरा ईमान यहाँ तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं कुछ भी नहीं। आमीन। पहली चीज़ जिसको आज से हमने प्रैक्टिस करना है, अपनी लाइफ में इसको लेना है, वो मोहब्बत है। और बाइबल में मोहब्बत के बारे में 3 लफ्ज़ हैं, ठीक है। पहला अगापे है, फिर एरोस है, और फिर इसके बाद फिलदिल्फिया, ठीक है। ये 3 लफ्ज़ हैं। जो अगापे है वो खुदा की मोहब्बत है जो वो इंसानों से करता है, और वो अनकंडीशनल लव है, गैर मशरूत है। उसमें कोई शर्त नहीं है कि इंसान भी मेरे लिए ये करेगा तो फिर मैं उससे मोहब्बत करूँगा, वो अनकंडीशनल लव है। दूसरी मोहब्बत वो है एरोस, और वो मियाँ बीवी की मोहब्बत है, आपसी मोहब्बत है। ये अनकंडीशनल भी होती है और कंडीशनल भी होती है। और तीसरी मोहब्बत जो है वो फिलदिल्फिया, ये बरादराना मोहब्बत है, जो भाइयों की जो ब्लड के साथ ब्लड अट्रैक्शन है उनमें, उसको बरादराना मोहब्बत कहते हैं। हमने कौन सी मोहब्बत लेनी तीनों में से? वो दूसरी जो इंसानी है वो तो आएंगी हमारी ज़िंदगी में, लेकिन जिसकी कमी हमारी ज़िंदगी में रहती है वो है अगापे मोहब्बत, और इसको हमने लेना है, तभी हम रूह की हदायत में चलेंगे और खुदा के बेटे कहलाएंगे। अच्छा, जो खुदा की मोहब्बत है वो अनकंडीशनल है, वो गैर मशरूत है। इसका मतलब वो मोहब्बत जब हम में आ जाएगी तो फिर हम लोगों को कैसे ट्रीट करेंगे? अनकंडीशनल वे में जाकर ट्रीट करेंगे। कैसे? मुशरफ बेटा अपने घर से चला गया अपने बाप को रुसवा करके, और जब उसे एहसास हुआ और उसने अपनी सारी ज़िंदगी गुनाह में वेस्ट कर ली, और उसे एहसास हुआ कि मेरे बाप के घर में बहुत सा खाने को मिलता है, खाना है, और मैं यहाँ पर भूखा मरा, उसने ये इरादा किया कि वो वापस अपने बाप के पास जाए। जब वो वापस अपने बाप के पास आया तो उसके बाप ने उसे देखा। अब वो बेटा जो रुसवा करके गया है, बाप उसके लिए कैसी मोहब्बत रखता है, कैसे उसे मिलने के लिए गया? दौड़ता हुआ मिलने के लिए। अनकंडीशनल लव है। इसके पीछे 2 रीज़न है वो दौड़ा क्यों है। एक तो वो इसलिए दौड़ा क्योंकि वो मोहब्बत जो है वो उसे जोश दिला रही है अंदर से, वो उसे बैठने नहीं दे रही। जो बेटे के लिए मोहब्बत है, उसकी रुसवाई एक तरफ, उसकी बेइज्जती एक तरफ, उसका अपने बाप को दुख देना एक तरफ, उसका पैसों को वेस्ट करना एक तरफ, उसका अपनी ज़िंदगी को वेस्ट करना एक तरफ, लेकिन बाप की मोहब्बत देखिए कि वो फिर भी बेचैन है, और वो उन सारी खामियों को जो उसके बेटे के अंदर है नहीं देखता, और कैसे मिलने के लिए जाता है? दौड़ता हुआ। तो जो अगापे मोहब्बत है वो कभी भी आपको चैन से बैठने नहीं देती। दूसरे नंबर पर वो क्यों दौड़ता हुआ गया? वो इसलिए दौड़ता हुआ गया क्योंकि उसे डाउट था, शक था कि कहीं ऐसा ना हो कि घर के पास आते आते इसका ज़हन बदले और फिर वापस चला जाए। तो उसने दौड़ कर जाकर उसे गले से लगाया। अनकंडीशनल लव है। इसका एक पहलू आप अपने माँ बाप में देखेंगे। हमारे माँ बाप हमारे लिए अपनी ज़िंदगियां कुर्बान कर देते हैं, कुर्बानी के हद तक चले जाते हैं, और वो अपनी चीज़ों को नहीं देखते, या अपनी आसाइश को, अपनी आराइश को नहीं देखते, और वो चाहते हैं कि वो अपने बच्चों को अच्छा फ्यूचर दें, उनके लिए सब कुछ करते हैं। इसमें एक पहलू हमें नज़र आता है कि ये भी अनकंडीशनल लव है, जो हमारे माँ बाप के अलावा हमें दुनिया में और कोई नहीं करता। खुदा और उसके बाद माँ बाप हैं। तो ये अगर अगापे मोहब्बत हमने अपने अंदर इस एट्रीब्यूट को लेना है, इस सिफ्त को लेना है जो खुदा की मोहब्बत है, तो हमें 4 से 5 पॉइंट आएंगे, और इससे हम चेक कर सकते हैं कि हमारे अंदर अगापे मोहब्बत है या नहीं है।
تو پہلے نمبر پہ جو پہلی چیز ہے اگاپے محبت کی ہمارے اندر آئے گی تو اس سے یہ پتہ چلے گا کہ ہم میں سبمیشن آئے گی، فرمانبرداری آئے گی۔ اگر ہم اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں نافرمان ہیں خدا کے کلام کے، خدا کے، ماں باپ کے، اساتذہ کے یا کسی بھی بڑے کے، اگر ہماری زندگی میں نافرمانی ہے تو اس کا مطلب ابھی تک ہم میں اگاپے محبت نہیں ہے، کیونکہ اگاپے محبت ہمیں سبمٹ کر دیتی، ہمیں سبمیشن کی طرف لے جاتا، ہمیں تابع کر دیتی۔ تو اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا لائف سٹائل اچھا ہو، خدا کے اکارڈنگ ہو، تو پھر ہمیں اپنی زندگی میں فرمانبرداری کو لے کے آنا۔ اگر فرمانبرداری نہیں ہے، اگاپے محبت ہماری زندگی میں کام نہیں کر رہی۔ دوسرے نمبر پر ہماری زندگی میں جو دوسرا پہلو آئے گا وہ سروس آئے گا۔ اگاپے محبت کو لے کر سروس کیا ہے؟ خدا کی خدمت کرنا۔ اگر خدا کی محبت ہمارے اندر ہے وہ ہمیں پش کرے گی، ہم کچھ نہ کچھ خدا کے لیے کرتے رہیں گے، چاہے ہم پرستش کریں، چاہے ہم دعا کریں، کچھ نہیں کرتے ہم صفائی کریں، کچھ نہ کچھ پریچ کریں، تو کچھ نہ کچھ ہمارے اندر سے احساس ہوگا۔ اور پولس کہتے ہیں اگر میں انجیل کو نہیں سناتا تو میں جو ہے وہ اپنی زندگی کو دھوکہ دے رہا ہوں، ویسٹ کر رہا ہوں اپنا ٹائم، کیونکہ یہ مجھ پر قرض، وہ اس کو کہتا ہے، میں اپنا فرض سمجھتا ہوں، یہ مجھ پر قرض ہے اگر میں اسے ادا نہیں کرتا۔ تو وہ ہمیں سروس کے لیے ابھارتی ہے۔ اگاپے محبت سبمیشن ہے، سروس ہے۔ تیسرا پوائنٹ، جب اگاپے محبت ہماری زندگی میں آئے گی، ہماری زندگی میں سیریسنس آئے گی، سنجیدگی آ جائے گی۔ ہم اپنی زندگی کو لے کر سنجیدہ ہوں گے، ہم اپنے پیرنٹس کو لے کر سنجیدہ ہوں گے، ہم اپنے کاموں کو لے کر سنجیدہ ہوں گے، ہم اپنے سارے چال چلن کو لے کر سنجیدہ ہوں گے، ہم اپنے لباس کو لے کر سنجیدہ ہوں گے، ساری چیزیں اس میں آ جائے گی۔ تو کیسے پتہ چلے گا اگاپے محبت ہماری زندگی میں ہے یا کسی کی زندگی میں ہے؟ سیریسنس آئے گی۔ تو یہ وہ 4-5 پوائنٹ ہے جو ہمیں اپنی زندگی میں لینا۔ اور سب سے بڑا پوائنٹ ہے اگاپے محبت کا، ہماری زندگی میں قربانی کا عنصر آتا ہے، ہم قربانی کی حد تک چلے جاتے ہیں۔ اور یہ جو اگاپے محبت ہے نہ صرف ہمیں سروس کے لیے تیار کرتی ہے، سبمیشن کے لیے تیار کرتی ہے، ہمیں خدا کے لیے بڑھاتی ہے تاکہ ہم قربانی کی حد تک جا کر اس محبت کو آگے شیئر کریں، بڑھائیں۔ قربانی کا جذبہ ہمارے اندر کیسے آتا ہے؟ دوسروں کی فکر کو لے کر، دوسروں کی پریشانیوں کو اپنا سمجھنا، دوسروں کی اس قدر فکر کرنا کہ جیسے یہ مصیبت مجھ پہ ہے۔ اس احساس تک چلے جانا، جب یہ احساس ہماری زندگی میں آنا شروع ہو جائے گا، ہم سینسٹیو ہونا شروع ہو جائیں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ اگاپے محبت ہماری زندگی میں کام کر رہی ہے۔ تو یہ 4-5 پوائنٹ سے ہم چیک کر سکتے ہیں کہ اگاپے محبت ہماری زندگی میں ہے یا نہیں، کیا ہم فرمانبردار ہوئے ہیں؟ اگر نہیں ہوئے، اگاپے محبت ہمیں فرمانبردار بنائے گی، ہمیں سروس کے لیے تیار کرے گی، ہمیں قربانی کے لیے تیار کرے گی۔ قربانی کس سینس میں ہے؟ ہم خدا کے لیے وقت نکالیں گے، یہ بھی ایک قربانی ہے۔ ہم دوسروں کے لیے اپنی جان دینے تک تیار رہیں گے، ہم فکر کریں گے، ہم شیئر کریں گے، ہمارے پاس کھانا ہم شیئر کریں گے، ہمارے پاس کپڑے ہم شیئر کریں گے، ہمارے پاس کوئی توڑا ہے ہم شیئر کریں گے۔ تو یہ شیئرنگ کا جذبہ ہے، یہ دینے کا، گیونگ کا جذبہ ہے۔ اب دیکھیں ایسٹر کا پیغام ہمیں گیونگ کا سرمن دیتا ہے۔ خدا نے اپنا بیٹا دے دیا، بیٹے نے اپنی جان دے دی، روح القدس نے اپنی قوت ہمیں دے دی، تو یہ گیونگ ہے، خدا ہمیں دینا سکھاتا ہے۔ اسی طرح جب ہم مسیح میں ہیں اور اگاپے محبت ہمارے اندر ہے تو پھر ہم میں کون سا جذبہ ہے؟ گیونگ، ہم شیئر کریں گے دوسروں کے ساتھ، اپنی برکات شیئر کریں گے، اپنا ٹائم شیئر کریں گے۔ تو اس لیے آج سے پہلی چیز جس کو ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے وہ کون سی محبت ہے؟ اگاپے محبت ہے، جس کے یہ 4-5 پوائنٹ ہے جس کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اور جب یہ پوائنٹ آپ کی زندگی میں آئیں گے، آپ کا لائف سٹائل آٹومیٹکلی چینج ہونا شروع ہو جائے گا۔ آمین۔ ہم دعا مانگیں۔